Assalamu alaikum. Welcome back to my new channel. And एक ही वक्त में ये वीडियो आप देख रहे हैं 3-4 प्लेटफॉर्म्स पे। सबसे पहले नोट कर लीजिए कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो आपको लिंक दिए गए हैं उनको सबको फॉलो या सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो ये जो पहला मेरा सोशल मीडिया का अकाउंट है वो है टिकटॉक का अकाउंट जिसका नाम है सना राजपूत 9। आपने इसको चैनल को सब्सक्राइब करना है और दूसरी बात ये है कि आपने टिकटॉक प्लेटफॉर्म का ही दूसरा अकाउंट है जिसका नाम है ज़हरा क्वीन 633 यानी कि 633। इसको भी आपने जरूर फॉलो कर लेना ताकि वहाँ पे जो शॉर्ट वीडियोस आ रही हैं आपने वो लाजमी तौर पे उनसे अपडेट होते। अब दूसरी बात ये आती है कि जो दूसरा प्लेटफॉर्म है वो है मेरा यूट्यूब का। यूट्यूब के ऊपर मेरी 3-4 मेरे चैनल्स हैं जो कि अभी ग्रोइंग है। तो उसको जो है जिसमें से मेन चैनल जो है उसको आपने सब्सक्राइब करना है जिसका नाम है सना राना। ठीक है, ये तो हो गई एक फहरिस्त जो कि मेरी प्लेटफॉर्म्स हैं, इनको आपने ज़रूर विजिट करना है और इनके साथ अटैच हो। और आज की जो हमारी नशिस्त है वो है उर्दू के बारे में। उर्दू के बारे में पहले भी मैंने काफ़ी ज़्यादा वीडियोस जो हैं वो डाली हुई हैं और आयदा आयदा लैंग्वेज उर्दू एक नहायत मुफीद और दिलफरेब ज़ुबान है। तो आज का जो हमारा जो है मौज़ू है वो है उर्दू अफसाना निगारी। उर्दू अफसाना निगारी अफसाना मेरा ख्याल है कि कोई ऐसी भाव या मुबीन चीज़ नहीं है कि जिसके बारे में कोई ना जानता। उर्दू और उर्दू से वाक़फ़ियत रखने वाले तमाम लोग जानते हैं कि उर्दू किस सिन्फ़ से है और इसकी क्या ख़ासियत है कि जिसको हम पहचान सकते हैं कि ये तहरीर जो है, ये मतन जो है वो अफ़साना है। हर वो तहरीर, हर वो मतन और हर वो लिखी हुई चीज़ जो एक ही नशिस्त में, एक ही बैठक में मुकम्मल कर दी जाए, यानी कि ऐसा मतन या ऐसी कहानी जो एक ही दफ़ा पढ़ने में ख़त्म हो जाए, जिसमें सिर्फ आधा घंटा या ज़्यादा से ज़्यादा 45 मिनट लगें और उस कहानी का मौजू, उस कहानी का मोरल नतीजा हमें समझ में आ जाए और कहानी जो जो है वो पूरे एक मायने के साथ अगले बंदे को पहुंचा दे जाए। अगर हम उर्दू ज़ुबान की बात करें तो उर्दू ज़ुबान में बहुत से लिखारी हैं, बहुत से लिखारी हैं कि जिन्होंने अफसाना लिखा। और आज हम जिस के बारे में पढ़ेंगे वो है मंटो। मंटो ने बहुत ज़्यादा अफसाने लिखे हैं। अफसानों की तफसील में अभी नहीं जाएंगे कि उन्होंने कितने लिखे, उनके अफसाने मजमूए कौन से हैं, इतना इतना डीप नहीं। सिर्फ एक अफसाना पढ़ेंगे और एक ही अफसाने की कहानी से लुत्फ अंदोज होंगे। और अफसाना समझ में आ गया। ऐसी तहरीर जब हम जाएंगे ना नसरी असनाफ में वो फिर एक पूरी एक डिटेल है, एक पूरी की पूरी फहरिस्त है कि जो कि नसर के हवाले से उसमें से एक अफसाना है। अफसाना ऐसी चीज़ कि जो एक ही निशिस्त में पढ़ी जाए, उसका मायने और उसका नतीजा समझ में आ जाए, वो है अफसाना। और इन
अफसानों पे इन अफसानों पे जो ड्रामास बनते हैं वो होते हैं वन एक्ट प्ले। वो क्या होते हैं? वन एक्ट प्ले, वो अफसाने होते हैं। अंग्रेजी ज़ुबान में अफसाने को ही शॉर्ट स्टोरी कहा जाता है। इसी सिंक का एक मुतबादिल है जिसे हम कहते हैं नॉवल, जिसे हम कहते हैं नोवेल। नोवेल जो है वो इसके मुकाबले में बहुत तवील होता है। अगर इस नोवेल पे ड्रामास बनाए जाएं तो ड्रामे कई एपिसोड या कई किस्तों पर मुश्तमिल होते हैं, लेकिन अफसाना एक ही नशिस्त में, यानी कि एक दफ़ा किताब लेके पढ़े तभी पढ़ के बंद कर दी, उसके आगे कहानी नहीं, शॉर्ट स्टोरी, छोटी छोटी कहानी, अफसाना। आज जो हम अफसाना पढ़ेंगे वो है मंटो का अफसाना। मंटो उर्दू का एक 20वीं सदी का एक नहायत आला पाए का लिखारी है, राइटर। उनका एक अफसाना है जी, अफसाने का नाम है यजीद। अफसाने का नाम है यजीद। उसको हम पढ़ेंगे और आप देखिएगा। चलें जी, अफसाने को शुरू करते हैं। कहानी तो हम मंटो के अफसाने को जो है वो हम उसका आगाज़ करते हैं और आप उसको हर्फ बाहर उसको गौर से सुने और उसके पैगाम को समझें। जी। अफसाने का नाम है यजीद। यजीद अफसाने का टाइटल है। अफसाने का टाइटल है यजीद और ये लिखा है सादत हसन मंटो ने। कहानी का आगाज। कहानी की कहानी। करीमदाद एक ठंडे दिमाग का आदमी था। करीमदाद ठंडे दिमाग का आदमी है जिसने वक्त के जिसने तकसीम के वक्त के फसाद की होलनाकियों को देखा। हिंदुस्तान और पाकिस्तान जंग के तनाज़ुर में ये अफवाह उड़ती है कि हिंदुस्तान वाले पाकिस्तान की तरफ आने वाले दरिया का पानी बंद कर रहे हैं। इसी दौरान इसके यहाँ एक बच्चे की विलादत होती है जिसका नाम वो यजीद रखता है। जिसका नाम इंडिया पाकिस्तान के दरमियान क्या है, तनाज़ात हैं। कब? 47 के उस टाइम का लिखा हुआ है, 47 के टाइम का, 1947। तो इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान झगड़ा होता है पानी के दरिया का, ठीक है। तो करीम दा जो है उसके घर बेटा होता है और तभी एक समाजी कश्मकश माहौल बना हुआ है कि दरिया दरिया को इंडिया नहीं दे रहा पाकिस्तान को, तो वो इसका नाम रखता है बेटा जो उसके घर पैदा हुआ यजीद। एक अलामती और एक इस्तिआरी अफसाना भी इसको कहा जा सकता है क्योंकि ये यजीद का जो लफ्ज़ है ये इस्तिलाह के तौर पे इस्तेमाल हुआ क्योंकि इसने पानी बंद कर दिया था हज़रत इमाम हुसैन पर। तो इस वजह से अब यहाँ पे भी जो वो कहानी लिख रहा है उसका आगाज़ क्या है कि इंडिया पाकिस्तान को पानी का जो दरिया है वो नहीं दे रहा, या तनाज़ा दोनों ममालिक के दरमियान हो गया है पानी के झगड़े पे। तो करीम दाद के घर जो है वो बेटा पैदा होता है जिसका नाम वो रखता है यजीद। और कहता है इस यजीद ने दरिया बंद किया था, ये खोलेगा। ये कहानी का एक आगाज़ है, एक सिनेरियो बताया गया है, एक क्या कहते हैं हालात को क्रिएट किया गया, उसके आगे स्टोरी अब चलेगा।
تو یہاں پر جو ہے وہ افسانے کا باقاعدہ طور پر آغاز ہو گیا، جیسے کہ ابھی ہم نے اس کا سینیریو یا اس کے سرکمسٹانسز کو ہم نے پڑھ لیا ہے کہ 47 کا ٹائم ہے، 1947 کا ٹائم ہے، تنازعہ پاکستان اور ہندوستان کے درمیان ہے، اور وجہ تنازعہ یا وجہ جھگڑا جو ہے وہ ہے پانی کا دریا۔ اور انہی حالات میں کریم داد ایک بندہ ہے، اور اس کے گھر میں پیدا ہوتا ہے ایک بچہ جس کا نام وہ کریم داد رکھتا ہے یزید۔ اس کو باقاعدہ طور پر فنی لحاظ سے ہم دیکھ دیں، لیکن پہلے اسٹوری۔ تو کہانی کا آغاز کچھ اس طرح سے ہوتا ہے کہ سن 47 کے ہنگامے آئے اور گزر گئے، بالکل اسی طرح جس طرح موسم میں خلاف معمول چند دن خراب آئے اور چلے جائیں۔ یہ نہیں کہ کریم داد مولا کی مرضی سمجھ کر خاموش رہا۔ اس نے اس طوفان کا مردانہ وار مقابلہ کیا۔ مخالف قوتوں کے ساتھ وہ کئی بار بھڑکتا تھا، شکست دینے کے لیے نہیں، صرف مقابلے کے لیے نہیں۔ اس کو معلوم تھا کہ دشمنوں کی طاقت بہت زیادہ ہے، مگر ہتھیار ڈال دینا وہ اپنی ہی نہیں ہر مرد کی توہین سمجھتا تھا۔ سچ پوچھئے تو اس کے متعلق یہ صرف دوستوں کا خیال تھا ان کا، جنہوں نے اسے وحشی نما انسانوں کی بڑی جاں بازی سے لڑتے دیکھا تھا۔ ورنہ اگر کریم داد سے اس بارے میں پوچھا جاتا کہ مخالف قوتوں کے مقابلے میں ہتھیار ڈالنا کیا وہ اپنی یا مرد کی توہین سمجھتا ہے، تو وہ یقیناً سوچ میں پڑ جاتا، جیسے آپ نے اس حساب کا کوئی بہت ہی مشکل سوال کر دیا۔ کریم داد جمع تفریق اور ضرب تقسیم سے بالکل بے نیاز تھا۔ سن 47 کے ہنگامے آئے اور گزر گئے، لوگوں نے بیٹھ کر حساب لگانا شروع کیا کہ کتنا جانی نقصان ہوا، کتنا مالی، مگر کریم داد اس سے بالکل الگ تھلگ تھا۔ اس کو صرف اتنا معلوم تھا کہ اس کا باپ رحیم داد اس جنگ میں کام آیا ہے۔ اس کی لاش خود کریم داد نے اپنے کندھوں پر اٹھائی تھی اور ایک کنویں کے پاس گڑھا کھود کر دفنائی تھی۔ گاؤں میں اور بھی کئی وارداتیں ہوئی تھیں، سینکڑوں نوجوان بوڑھے قتل ہوئے تھے، کئی لڑکیاں غائب ہوئی تھیں، کچھ کی بہت ہی ظالمانہ طریقے پر بے آبروئی ہوئی۔ جس کے بھی یہ زخم آئے تھے روتا تھا اپنے پھوٹے نصیبوں پر، دشمنوں کی بے رحمی پر، مگر کریم داد کی آنکھ سے ایک آنسو نہ نکلا تھا۔ اپنے باپ رحیم داد کی شہ زوری پر ناز کرتا تھا۔ جب وہ 25-30 برچھیوں اور کلہاڑیوں سے مسلح بلاؤں کا مقابلہ کرتے کرتے نڈھال ہو کر گر پڑا تھا اور کریم داد کو اس کی موت کی خبر ملی تھی، تو اس نے اس کی روح کو مخاطب کر کے صرف اتنا کہا تھا، یار تم نے یہ ٹھیک نہ کیا، میں نے تم سے کہا تھا کہ ایک ہتھیار اپنے پاس ضرور رکھو۔ اور اس نے رحیم داد کی لاش اٹھا کر کنویں کے پاس گڑھا کھود کر دفنا دی تھی، اور اس کے پاس کھڑے ہو کر فاتح کے طور پر صرف یہ چند الفاظ کہے تھے، گناہ اسباب کا حساب اللہ جانتا ہے، اچھا تجھے بہشت نصیب ہو۔ رحیم داد جو نہ صرف اس کا باپ تھا بلکہ بہت بڑا انسان تھا، بہت دوست نواز اور مہمان نواز انسان تھا۔ بلوائیوں نے بڑی بے دردی سے قتل کیا،
لوگ جب اس کی افسوسناک موت کا ذکر کرتے تھے تو قاتلوں کو بڑی گالیاں دیتے تھے، مگر کریم داد خاموش رہتا تھا۔ اس کی کئی کھڑی فصلیں تباہ ہوئی تھیں، وہ مکان جل کر راکھ ہو گئے تھے، مگر اس نے اپنے نقصانوں کا کبھی حساب نہ لگایا تھا۔ وہ کبھی کبھی صرف اتنا کہتا تھا، جو کچھ ہوا ہماری اپنی غلطی سے ہوا، اور جب کوئی اس سے اس غلطی کے متعلق استفسار کرتا تو وہ خاموش رہتا۔ گاؤں کے لوگ ابھی سوگ میں مصروف تھے کہ کریم داد نے شادی کر لی۔ اسی مٹیار جنیا کے ساتھ اس پر ایک عرصے سے اس کی نگاہ تھی۔ جینیا سوگوار تھی۔ جینیا کریم داد کی وائف کا نام ہے، جینیا، اور کریم داد ہسبینڈ وائف، ٹھیک ہے۔ اس کا شہتیر جیسا کڑیل جوان بھائی ملووں میں مارا گیا تھا۔ ماں باپ کی موت کے بعد ایک صرف وہی اس کا سہارا تھا۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ جینیا کو کریم داد سے بے پناہ محبت تھی، مگر بھائیوں کی موت کے غم نے یہ محبت اس کے دل میں سیاہ پوش کر دی تھی۔ اب ہر وقت اس کی سدا مسکراتی آنکھیں نمناک رہتی تھیں۔ کریم داد کو رونے دھونے سے بہت چڑ تھی۔ وہ جینیا کو جب بھی سوگ زدہ حالت میں دیکھتا تو دل میں بہت کڑتا، مگر وہ اسے اس بارے میں کچھ نہیں کہتا تھا، یہ سوچ کر کہ عورت ذات ہے۔ ممکن ہے اس کے دل کو اور بھی دکھ پہنچے، مگر ایک روز اس سے رہا نہ گیا۔ کھیت میں اس نے جینیا کو پکڑ لیا اور کہا، مردوں کو کفنائے دفنائے پورا 1 سال ہو گیا، اب تو وہ بھی سوگ سے گھبرا گئے ہوں گے۔ چھوڑ میری جان، ابھی زندگی میں جانے اور کتنی موتیں دیکھنی ہیں، کچھ آنسو اپنی آنکھوں میں جمع رہنے دو۔ جینیا کو اس کی یہ بات بہت ناگوار معلوم ہوئی، مگر وہ اس سے محبت کرتی تھی، اس لیے اکیلے میں اس نے کئی گھنٹے سوچ کر اس کی ان باتوں میں معنی پیدا کیے اور آخر خود کو یہ سمجھنے پر آمادہ کیا کہ کریم داد جو کچھ کہتا ہے وہ ٹھیک کہتا ہے۔ شادی کا سوال آیا تو بڑے بوڑھوں نے مخالفت کی، مگر یہ مخالفت بہت کمزور تھی۔ وہ لوگ سوگ منا کر اتنے نحیف ہو گئے تھے کہ ایسے معاملوں میں 100% کامیابی ہونے والی مخالفتوں پر بھی زیادہ دیر تک جمے نہ رہ سکے۔ چنانچہ کریم داد کا بیاہ ہو گیا، باجے گاجے آئے، ہر رسم ادا ہوئی اور کریم داد اپنی محبوبہ جینیا کو دلہن بنا کر گھر لے گیا۔ اچھا، اب اس پوائنٹ پر یقین کریں کہ یہاں سے بھی سٹوری شروع ہو رہی ہے، یعنی کہ یہ جو جینیا اور کریم داد کی شادی ہوئی ہے، یہاں سے اب سٹوری شروع ہوئی۔ اس کے آگے جو سفر چلنا ہے، ابھی یزید نے پیدا ہونا ہے، ابھی یہ سارے وہ سینیریو 10 کامنٹ بھی اگر مجھے آ جاتے ہیں، 10 کامنٹ اس کی آگے کی سٹوری پہ، تو میں آگے جتنی بھی افسانہ ہے، سٹوری ہے، وہ میں سنا دوں گی۔ جسٹ 10 کامنٹس اور اس کے آگے کی کہانی پھر وہ ساری